لوگوں کو ہیلپ کرے گا میں ٹھیک ہے. اب آپ لوگ وائٹ کو سوری اسکرین شیئر کرتی ہوں میں. اسٹارٹ. رائٹ اسکرین براڈ کاسٹ ہو رہا ہے ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں نظر آ جائے گا. اور ہم لوگ سورہ لقمان پہ ہیں. سورہ لقمان کی آیت نمبر 15 پہ ہیں. سو نغمینہ پہلے آیت نمبر 15 کریں گی پھر آپ کو 1 پہ لے جائیں گی وہ تاکہ آپ لوگ بھی کیچ اپ کر جائیں. ٹھیک ہے چلیے نغمینہ. آیت نہیں آئے گی ایسے شروع ہو جاؤں. آیت تو آ جانی چاہیے آپ کے اسکرین پہ. نہیں اسکرین پہ نہیں آ رہی. وہ آ رہا ہے لکھا ہوا ریکارڈنگ والا. تھوڑا سا دیر لگے گی. تھوڑا 1 منٹ دے دیں. لکھا ہوا آ رہا ہے. جی لکھا ہوا آ رہا ہے. اچھا میں اسٹاپ کر میں کے پہلے دوبارہ صرف ورڈز میننگ کر لوں اور بعد میں اس کے پھر کروں گرامر. جی ایسا کر لیں آپ جیسا آپ کو اچھا آج لگتا ہے. ورب زیادہ ہیں. اچھا میں اس کو دوبارہ شیئر کرتی ہوں. اسکرین اسٹارٹ براڈ کاسٹ. تھوڑا سا ڈیلے کر رہا ہے یہ. یو آر شیئرنگ اسکرین. ٹھیک ہے اب دیکھیے. نہیں ابھی نہیں آئی. کسی کو آ رہی ہے نظر؟ ارام آپ لوگوں کو آ رہے ہے نظر اسکرین؟ جی آ رہی ہے. جی نغمینہ جی ان لوگوں کو نظر آ گئی ہے. آپ دیکھیے. ہاں آ گئی اب یہاں پہ بھی آ گئی. جی گوٹٹ کو وہ ٹچ کرنا تھا ہو گیا. چلیں گڈ. او اچھا ہاں ریکارڈنگ کو ہاں. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی زدنی علما. بسم اللہ آمین. الرحمن الرحیم وَإِن جَاهَدَاكَ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور ان اگر جاہداکا کوشش کریں کا مطلب تجھ سے تم سے جس میں لے لیں. اگر وہ کوشش کریں آپ سے اعلیٰ پر ان کے دوسری کا شرک کرے تم ہے نا. تم کس میں شرک کرو تم. بی با کا مطلب ساتھ یا کا مطلب میرے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اچھا ٹھیک ہے. ماں اس چیز کو لائسا نہیں لکا تمہارے لیے بھی ساتھ اس کے علم فلا پس نہیں تُتی ہما. تُتی کا مطلب اطاعت کرنا. ہما ان کی. و صاحب ہما اور ساتھ رہیں ان کے. و اور صاحب کا مطلب ساتھ رہیں. ہما ان کے. ٹھیک ہے. پھر دنیا میں کون کر رہا ہوں. فی کا مطلب میں. دنیا مصروفن معروفن سوری ہاں معروفن عین
मारूफन अच्छी तरह, मारूफ से निकला हुआ है ना, मारूफ से मारूफन अच्छी तरह, हाँ, रहम दिल, मेहरबानी से, मेहरबानी से, अच्छे से। ठीक व है। उत्तबी, वत्तबियू, ये पेश नहीं है, ये हमजा वसल है, ठीक है। इसको पढ़ना नहीं वत, होता, इसको पढ़ना नहीं होता, ते से मिला दीजिए। हाँ, सही। वत्तबी, और पैरवी कर या इताअत कर। ठीक है। सबील का मतलब होता है राह, सबीला राह। मन, ठीक है। जो अनाबा रुजू करे, इलैया उनकी तरफ, या मेरी तरफ, मेरी तरफ, मेरी या जो है तरफ मेरी, नहीं। सॉरी, हाँ, या मेरी, मेरी तरफ। हम्म, मर्जिउकुम, कुम, तुम के उसमें आ गया, ठीक है। लौट के वो आना सब, है हाँ तुम्हें। हाँ। सुम्मा भी है, पहले सुम्मा इलैया, सुम्मा सुम्मा इलैया, हाँ, अच्छा, सुम्मा का मतलब फिर, सुम्मा रह गया ठीक है। था। सुम्मा इलैया मर्जिउकुम, लौट कर आना है फिर मेरी तरफ। ठीक है। फउनब्बिउकुम, हम्म फ बस, हम्म उनब्बी ये खबर से निकला है, बस खबर दूंगा मैं तुमको। कुम जो है ये तुम हम्म के उसमें आ गया, ठीक है। हम्म उनब्बी का मतलब खबर देना, तो पूरा हो गया। फा उनब्बी उकुम, बस खबर हम्म, दूंगा मैं तुमको। ठीक है। बेमा, इस चीज की, हम्म कुन, जो तुम करते हो। हम्म तामलूना, हम्म तामलूना जमा है अमिला का, हम्म, जो अमाल तुम करते हो। ठीक है। ठीक है, वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा हो गया। ये चलते हैं, यहाँ पे पहला जो है ना, वह इन जहाजा का, हम्म, जहाजा जो है ये वर्ब है, और ये आ रही है वर्ब की फॉर्म 3। थ्री ठीक आ है रही है। जी। अच्छा, तो अब और ये नए लोगों को जरा फॉर्म 3 का समझाइए। इसको थोड़ा सा हम, थोड़ा सा फॉर्मेट आज चेंज करते हैं, क्योंकि आप ये समझ लें कि आप पहली आयत कर रही हैं, ठीक है। ठीक, तो आपके पूरे ग्रुप को तो, जो शाजिया हैं, रूबी हैं, उनको फॉर्म 3 पता चल रहा है, लेकिन नए ग्रुप को नहीं पता चल रहा। तो उनको सबसे पहले आपने बताना है जाहदा, जाहदा का। तो यहाँ मैं नीचे लिख देती हूँ, जाहदा, ये होना फॉर्म चाहिए 1 पहला, जी, पहला ठीक है। ये है। अच्छा, और फॉर्म ये तशदीद लग 1 हो जाए गई, फॉर्म 1 जी, हो गई। अब इसका दूसरा होगा जहदा, तशदीद लग गए, तशदीद लग गई जी। ये फॉर्म 2 हो गई। और अलिफ लग गया अगर तो फॉर्म 3 अलिफ लग गया है तो फॉर्म 3 हो गई, ठीक। जी। और साथ में का लग गया तो तुम्हारे उसमें आ गया ना, जी, तुम्हारे साथ, जहादा का तुम्हारे साथ। तुम्हारे साथ, ठीक है। हम्म, फॉर्म 3 परफेक्ट। अब नहीं, इसमें एक और चीज भी आ गई, नगमीना, आपके लिए। ये आयत जी आपने जो चूज की है, और सबके लिए, इसमें पहली बार यहाँ पे डुअल भी आ गया है, एक जी, अलिफ हाँ और भी लगा हुआ। हाँ, ये बताइए ड्यूअल की क्या पहचान है। हाँ, अब डुअल की क्या पहचान है? दैट्स अ गुड क्वेश्चन। डुअल, सब लोग मेरे साथ हैं? जी जी। अच्छा, अगर मैं ले लूं आपका, फर्ज करें कफरा ले लूं, अगर कफरा ले लें, या कोई और भी लफ्ज ले लें जो आसान हो। मैं अभी इसको अम,
सफिया आवाज नहीं आ रही? जी जी, मैं निकाल रही हूँ, 1 मिनट, अच्छा, ताकि मैं अच्छे से समझा सकूं। कफरा, ठीक है। कफरा का आप क्योंकि डुअल आज पहली बार कर रहे हैं, सब नए ग्रुप के लिए बहुत अर्ली हो गया है, लेकिन आई थिंक आपकी 15वां आयत है, तो आप लोग बेसिकली कर सकते हैं, ठीक है। तो हम अगर लफ्ज मेरा है काफ फा रा, इसका क्या बनता है? कफरा, क्योंकि सबने किया हुआ है, मैं इसलिए वो ले रही हूँ, ठीक है। कफरा, ठीक है। फिर मैंने सिखाया था कफरू, ठीक है, यही समझाया था ना? जी सही। अच्छा, तो इसमें क्या हुआ था ये वालेकुम अस्सलाम नबीला, अभी अभी जी आई हैं आप? जी जी अभी अभी आई हैं? गए। जी जी अभी ओके, आई हैं। आज नगमीना ने हमें ड्यूअल सिखा दिया, ठीक है, सिखा रही हैं वो। आप सिखा रही हैं। नहीं, लेकिन आपकी आयत की बरकत से हमें ओके। तो आपको मैंने ये जो सीखा हुआ है आपने, कफरा, कफरू, कफरता, ठीक है। जी तो ये सिंगल की फॉर्म है, लेकिन अगर यहाँ पे ये सिंगुलर, ये प्लूरल, ठीक है, ये सिंगुलर और ये प्लूरल है, ठीक है। अरबी में डुअल भी होता है, और इसके डुअल में अलिफ लग जाता है खाली, कफारा, ठीक है। अगर फर्स्ट फॉर्म लें, अभी हम और फॉर्म में नहीं करेंगे, इसकी फर्स्ट फॉर्म फर्स्ट क्या कहलाती है? कफारा की फर्स्ट फॉर्म उसके लिए ही करें ना, सॉरी, हाँ, थर्ड फर्स्ट पर्सन। फॉर्म का, हाँ, फर्स्ट फॉर्म का मास यानी कि थर्ड पर्सन ये अकेला हो गया, वो एक आदमी कफरा, ठीक है। वो 2 आदमी क्या हो जाएगा? कफरा, अलिफ लग जाएगा, 2 आदमी, 2 आदमी कुफ्र करते हैं, वो कुफ्र करता है, वो नाशुक्री करता है, ठीक है। एक आदमी कफरा, एक आदमी, और अरबी वाहिद जबान है जिसमें डुअल का कॉन्सेप्ट होता है। एक आदमी नाशुक्री करता है, 2 आदमी नाशुक्री करते हैं, और कफरू सब आदमी, बहुत सारे आदमी मिलकर नाशुक्री करते हैं, ठीक है। तो अरबी में डुअल का कॉन्सेप्ट होता है। हमने पहले क्यों नहीं सीखा? क्योंकि आपका ये कफरा और कफरू में फर्क आप कर लेंगे, तो बीच में आपका कफरा, अब ये आ गया ना, यहाँ पे आपने जहादा देखा, फिर आपने कहा जहादा होना चाहिए, फिर आपने जाहदा कहा, तो अब उसके आगे ये जो अलिफ है, ये क्या बता रहा है? ठीक है, अब आप सोचेंगे ना कि इसके आगे अलिफ भी लगा हुआ है। जी जी आपको अच्छी तरह अपनी फॉर्म आती है, अगर आपको अच्छी तरह अपनी फॉर्म आती थी तो आपने अलिफ पे सवाल पूछा, तो फिर हमने कहा कि ये दो को जाहिर करता है, ड्यूअल को, इसको कहते हैं ड्यूअल, या अरबी में क्या कहते हैं नबीला? मुसन्ना, ठीक है जी ये याद रहेगा। अलिफ, पहली फॉर्म में अलिफ लगा दिया, अभी आगे अगर आगे कोई और फॉर्म आती है तो अभी हम वो बताते हैं, लेकिन आप ये सब समझ लें, जो कफरा कफरू था उसके बीच में एक शब्द का और इजाफा कर दीजिए और उसमें अलिफ लगा दीजिए। सूरह लुकमान रूबी की कौन सी आसान है ना? जी, लेकिन ये तो फॉर्म 3 है ना जो हमने अब कर रहे हैं, तो इसमें भी यही फॉर्म होगा। 3 है, अब फॉर्म 3 कर लेते हैं, ठीक है। तो फॉर्म 3 में क्या हो जाएगा? ये काफ का फरा, ठीक है, और तीसरी इसकी क्या थी? सब का फरू, और बीच में लगा दें एक का फा रा, अलिफ लगा दीजिए,
ٹھیک ہے نا. تو اب آپ کی جہدا جہدا اور جاہد. اوکے اس کو کر لیتے ہیں ہم. جاہدا جاہدو جاہدو وہ سب کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے جاہدو اور یہ کیا ہو جائے گا جاہدا. وہ دو کوشش کرتے ہیں. ٹھیک وہ دو مذکر میں کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے اور جہاں پہ دونوں ہوں تو وہاں پہ ایک آدمی ایک عورت مل کے ہوں تو وہاں پر پھر آپ مذکر کا ہی صیغہ استعمال کرتے ہیں. وہاں پہ پھر فیمینن نہیں کرتے. ٹھیک ہے انلیس کہ وہ دونوں فیمینن ہوں. سمجھ آئی؟ تو یہ آج آپ نے ایک نیا کانسیپٹ سیکھا ڈوئل کا پہلی بار. ٹھیک اور اس کو ابھی ہم زیادہ نہیں کریں گے. اگر ہم اس میں بھی اور آئے گا تو پھر اس کو زیادہ کر لیں گے. لیکن اگر جاہدہ آپ کو سمجھ آ گیا ہے کیونکہ الف لگا ہوا تھا اس میں تو وہ کوئی آپ نے فارم نہیں ایسی نہیں کی تھی ابھی تک. دیکھیں کتنی اگر دیکھا جائے تو اگر 15 آیت نغمینہ کی ہیں اور 10 سب کی ہیں تو آپ نے 70-80 کرنے کے بعد ایک بار آیا ہے. ابھی ایک بار ابھی اسی آیت میں 2-3 بار اور آ جائے گا. ٹھیک ہے سورہ رحمان ایسی ہے جس میں کہ بار بار ڈوئل آیا ہے. اس لیے ہم نے سورہ رحمان کسی کو بھی نہیں دی تھی کیونکہ انیشلی آپ کو سمجھنا مشکل ہوتا. لیکن اب آپ سورہ رحمان بھی کریں گے تو آپ کو مشکل نہیں لگے گی. ٹھیک ہے کیونکہ آپ کو اس کے بیسک آ گئے. اس کے بیچ میں ایک ڈوئل کا اضافہ کرنا ہے اور وہ آپ نے تھوڑا سا سیکھ لیا کہ ارے کفرہ میں اگر خالی الف ہوتا تو یہ ڈوئل ہو جاتا. ٹھیک ہے آسان ہو گیا نا بنسبت اس کے کہ میں اس وقت آپ کو 6 کے بجائے 9 فارمیں کراتی. ہاں تو اس وقت ہم نے فیمینن بھی نہیں کرایا. فیمینن بھی ماشاءاللہ آپ لوگ سمجھ آ گیا ہے آپ کو اور ڈوئل بھی سمجھ آ گیا. ٹھیک تو اب آیت پہ دوبارہ آتے ہیں. تو اب آپ نے دیکھ لیا یہ آپ کی فارم ہو گئی یہاں سے لے کر یہاں تک جاہدہ اور کا تم کے لیے ہوگا. کا اکیلا یعنی کہ بچہ حضرت لقمان کس سے بات کر رہے ہیں اپنے بیٹے سے. تو بیٹا تو خالی تم ہو گیا. ٹھیک ہے جاہدہ کا اگر وہ کوشش کریں کون کوشش کریں ماں اور باپ مل کر یعنی کہ دو رائٹ. اگر وہ کوشش کریں وہ سب تو نہیں ہیں خالی دو ہیں وہ رائٹ پیرنٹس ماں اور باپ. اور اس میں ٹھیک ہے اب نیا گروپ بتا دے کہ اچانک سے ان کے لیے ایک نیا کانسیپٹ آ گیا ڈوئل کا. مشکل لگا بہت زیادہ کیا؟ بھئی آپ لوگ بولیں. اگر آپ بولیں گے نہیں تو پھر نغمینہ کیسے آپ کو نہیں چلیں بیشک اگر برا وہ مطلب مشکل لگ بھی رہا ہے تو مطلب اس کو اتنا یہ لوگ فوکس نہ کریں نا اس کو رہنے دیں. یہ لوگ اپنا جہادہ ہی کریں اور اپنی ہی اس کی جو گردان بنا رہے ہیں وہیں یہ لوگ رہیں. ہاں ٹھیک ہے بالکل. ہاں کیونکہ جب ابھی میرے پاس جو ہے اس میں دال کے اوپر کھڑا زبر ہے دال کے آگے الف نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. کھڑا زبر کا مطلب ہوتا ہے الف. کیونکہ ہم لوگ عربی والے نہیں ہیں نا ہم اس کو کھڑا زبر سمجھتے ہیں لیکن عربی لوگ اس کو الف سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے اگر وہ کھڑا زبر نہ ہوتا اس طرح نہ ہوتا اس طرح نہ ہوتا بلکہ اس طرح ہوتا تو وہ اکیلے کے لیے ہوتا. سوری مجھے یہ والا فارم لینا نہیں چاہیے تھا. اگر وہاں پر آپ نے بہت اچھا سوال کیا اگر ایسا لکھا ہوتا ٹھیک ہے اس ایسا لیٹا ہوا زبر ہوتا تو آپ کہتے ہیں کہ یہ آپ کا فارم ہے جس کا مطلب ہوتا ہے ایک بندہ رائٹ. لیکن چونکہ
قرآن آپ کے مصحف میں ایسا لکھا ہوا ہے الف کے ساتھ، تو آپ کہیں کہ میں نے الف کے ساتھ تو پڑھا نہیں ہے، یہ کھڑے الف کے ساتھ کیوں آیا ہے؟ کیونکہ کھڑا الف ایکچولی کیا ہوتا ہے، جا ہا یہ والا، اور اس کے آگے الف لگا دیں، ٹھیک ہے، آگے لگا دیں یا اوپر لگا دیں، بات ایک ہی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ کھڑا زبر کیا ہوتا ہے، ایکچولی الف کو ڈینوٹ کرتا ہے، ٹھیک۔ اور کوئی سوال؟ نبیلہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی اس میں؟ نہیں، اس میں بس آپ نے بتا دیا سب کچھ۔ چلیں الحمدللہ۔ ہاں نغمینہ آگے چل سکتی ہیں آپ کا خیال درست ہے کہ ہم زیادہ فوکس نئے لوگوں کے لیے، کیونکہ نئے لوگ، ہاں کیونکہ جب آپ لوگوں نے 15 آیت کے بعد سیکھا ہے تو وہ لوگ بھی 15 تک پہنچتے پہنچتے کلیئر ہو جائے گا سارا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ آگے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ، عَلَىٰ تو ہو گیا تھا نا ان پر، ان تشرک کا جو ہے یہ ہے شراکہ کی فارم 4 ہے، شرک کرنے پہ فارم 4 ہے، فارم 1 کیا ہوگی؟ فارم 4 شراکہ ہے نا، تو فارم 4 ہوگی اشراکہ۔ اشراکہ مظاہرے ہیں، اشراکہ مظاہرے، شراکہ کا مطلب شرک کرنا، ٹھیک ہے جی سوری، شراکہ کا مطلب ہوتا ہے شرک کرنا، پھر شرکا، شارکا، اشرکا، چوتھی فارم آ گئی، ٹھیک ہے، اشراکہ، اشرکا، ٹھیک ہے، اشرکا مظاہرے یشرکو، ہو جائے گا، ہاں جی یشرکو، ہاں یشرکو، اور پھر آپ اس کا تو پھر بنانا آسان ہو جائے گا، جی یشرکو، یشرکونا، تشرکو، رائٹ، تو جی، یہ تشرکو یہاں پہ سمجھ آ گیا، ہاں کیا منسوب کہتے ہیں نا، زبر آ گیا، منسوب ہو گیا، اب یہ منسوب ہو گیا۔ منسوب کس وجہ سے ہوا یہ بھی سوچنا پڑے گا، ان کی وجہ سے نا، ان کی وجہ سے۔ اچھا، یہ والی نبیلہ یا شازیہ اگر سن رہی ہیں، شازیہ کی آواز تو ہمیں نہیں آ رہی، لیکن کوئی پوسٹ کر دے وہ والی لسٹ جو ہم نے پہلے لگائی تھی کہ کون سی چیزیں منسوب کر دیتی ہیں۔ منسوب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ارم آپ ہی ہیں ابھی اور لوگ بھی آ گئے ہیں؟ جی سب ہیں، اچھا، سو ارم اور گروپ کے لیے یہ ہونا چاہیے تھا تشرکو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ گردان دیکھیں گے، یہ والی گردان تو آپ کو بھی آ گئی ہے، چوتھی فارم کی گردان بنانا، ٹھیک ہے، تشرکو تھا، یہ ہونا چاہیے تھا گردان کے لحاظ سے، لیکن یہاں پہ کیا ہو گیا، تش ری کا ہو گیا، زبر ہو گئی ہے، زبر ہو گئی تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ منسوب ہو گیا، کیا ہو گیا، منسوب ہو گیا۔ اس کے معنی نہیں بدلتے کوئی، ٹھیک ہے، لیکن وہ گرامر کے رول سے کہ جب اس میں کوئی منسوب کرنے والا لفظ لگ جاتا ہے، جیسے یہاں پہ ان تھا، نغمینہ نے بتایا، اور وہ آپ کو لسٹ بھیج دیں گی، ان آ گیا تو ان کیا کرتا ہے، پیش کو زبر میں تبدیل کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، جو دمہ ہوتا ہے وہ فتحہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی آپ کو زبر دکھے اور آپ کو یاد کیا ہوا ہے آپ نے کہ تشرکو آتا ہے، تو آپ سوچیں کہ یہ کیوں ہوا، تو جب آپ نے سوچا اور آگے پیچھے دیکھا تو آپ کو ان نظر آیا، تو پھر آپ کہیں کہ اب ٹھیک ہے، یہ منسوب ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو اوکے جی، آگے کریں۔ یہ جو ہے نا، یہ آیت جو ہے، ویسے تو یہ صورت میں تو حضرت لقمان اپنے بچوں کو نصیحت کر رہے ہیں نا، لیکن یہ آیت نمبر 14 سے اللہ تعالیٰ پھر آگے ہم کلام ہے نا، انہوں نے 14ویں آیت میں وصیت کی انسانوں کو کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور پھر یہ بعد میں یہ آ گیا کہ ان کے ساتھ شرک نہیں کرنا۔ اگر وہ شرک کا کہیں یہ نا، تو شرک کا بی ما لیسا، میرے ساتھ، تو مطلب اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں کہ اگر میرے ساتھ شرک،
का के बाद बी आ गया मेरे ठीक है। साथ, ठीक है। तो अल्लाह माँ ताला लैसा, फरमा रहे हैं कि अगर वो मेरे साथ कहें माँ, तो यहाँ पे आ गया इस चीज को, लैसा तो ये माज है जिसके मायने हैं नहीं के, नहीं के, ठीक है, नहीं। लका तुम्हारे लिए भी साथ इसके इल्मुन, ये जो आपकी नॉलेज में है, आपके इल्म में ना हो, लका भी, यानी अगर वालिदैन उस चीज पे फोर्स करें कि आप शिरक करें इस चीज को जो आपके इल्म में ना हो। फिर आगे आ गया फला कि आप तुती हुमा, कोई, हाँ हाँ, अब वर्ब आ गया फिर, है ना, तुती हुमा, ये है अता का, अता किसका है? फॉर्म फॉर अता ता वाव ऐन, इसकी फॉर्म 1 तो तो नहीं आई ना, तो आपने कहा था फॉर्म 4 ही करनी है इसकी, अता युती उ, ओके, अता युती युती, ठीक है, ऐसे नहीं नहीं वाव नहीं है, वाव नहीं वाव है, हटा दें, ओ सॉरी, क्या मेरी मिस्टेक, ऐन बना दें पूरा, ऐन पेश, बिल्कुल, यू ती उ, राइट। तो इसमें क्या है, तुती, ये मजजूम हो गया, मजजूम हो युती गया, उ, ओके, युती उ, और फिर इसका युती ऊना, फिर तुती उ, जी। तो ला की वजह सॉरी, से ना, मेरे ख्याल में ला आ गया ना, नहीं मैं और भी गलत कर रही हूँ, मैं ये लगा रही हूँ, हाँ मैंने देखा वो नहीं। युते हो, हाँ सॉरी, मैं गलत कर रही हूँ। अतः यू, उसमें ये तो थोड़ी ये, लगेगा, युति हाँ, ता या मेरे ऐन, ख्याल में लगे या आएगा, लगेगा, ये आएगा, हाँ या हाँ, आएगा ना, फॉर्म 4 है, या आएगा। अच्छा अच्छा, ये आएगा, तो या तो ऐन, एन आएगा, अच्छा, युति उ, ठीक। अब सही तो है जी। इसमें क्या है, थर्ड वाल, लाइक युति उ, लेकिन वहां तो क्या है, वहां तो ये नहीं है, वहां तुति उ नहीं है, तो ते है, हाँ आइन है, वो हो गया ना, क्या कहते हैं, मजजूम हो गया, डुअल मजूम हो गया, मजजूम हो गया, या हट अच्छा, गया, या हट गया, और ऐन के पर हुआ है, जज़म आ गया, ओके। ऐन पे जज़म आ ये जरा सा थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, गया, वीक इसकी लेटर वाला। वीक लेटर वाला है, इसकी गर्दान आपको लगानी पड़ेगी नए लोगों जी के लिए, मैं लगाऊंगी जी, लगाती हूँ ठीक है। जी। फला तुती हुमा वसाहिब हुमा, थोड़ा सा, एक मिनट इसको देख लें, आप इसको देख लें जरा, ठीक है। नरमीना, आवाज नहीं आ रही? नगमीना जी आ रही है, शबनम हमें आपकी आवाज आ रही है, ये पैसिव तो नहीं है? नहीं, फॉर्म 4 है ना, फॉर्म हाँ 4 है फॉर्म 4 है, मजजूम है, लेकिन ये फेमिनिन है, जी, हाँ फेमिनिन है, क्योंकि फेमिनिन है अब फॉर्म ये, 4 हाँ मैं यही सोच रही थी कि वो बैठ नहीं रहा, अतः युतियु एन तुति, फॉर्म 4, यहाँ फेमिनिन क्यों है, ये सोचना पड़ेगा ना, अच्छा ना, दुनिया की वजह से, क्योंकि हम अतात कर उनके रहे उनके साथ दुनिया में अच्छे तरीके से, ये देखिए आप। नहीं वो तो हुमा, हुमा के लिए कहा है, तो ये डुअल है, तो डुअल के लिए उन्होंने फेमिनिन सिंगुलर इस्तेमाल किया है, उनके साथ यहाँ पे उन्होंने
ڈوئل استعمال کیا تھا ڈائریکٹ. وَإِن جَاهَدَكَ اگر ہما یہاں پہ تو ان کی اطاعت کریں. وَإِن جَاهَدَكَ اگر وہ کوشش کریں. اچھا یہ مفعول یہ مفعول کے طور پہ. اچھا اس کا تھوڑا سا وہ ہے نبیلہ سمجھانے کی نبیلہ جی یہاں پہ جو کا تھا وہ مفعول تھا, یہاں پہ ہما جو ہے وہ مفعول ہے. ٹھیک ہے, جب اس کو آپ آسان لفظوں میں بتا دیجیے گا, میں کوشش کرتی ہوں. کا یعنی کہ وہ کوشش کریں جہادہ کا وَإِن جَاهَدَكَ عَلَىٰ معنی کیا تھے اب؟ ہاں پھر معنی کریں اس کو. اور اگر They وہ strive کوشش against you. ہاں وہ تمہارے خلاف کوشش کریں کہ تم شرک پہ آ جاؤ, یعنی کہ تمہارے لیے کوشش کریں وہ. رائٹ, تو یہ وہ پہلے آیا, یعنی کہ فاعل پہلے آیا, مفعول بعد میں آیا. یہاں پہ توتا ہما جو ہے فاعل بعد میں چلا گیا, یعنی کہ فرسٹ پرسن جو ہے وہ ہما مطلب جو تم اطاعت مت کرنا نا, ہما جی بعد میں ہو گیا. ہاں ہما بعد میں ہو گیا. اب جب ہما بعد میں ہو گیا تو پھر یہ فیمینن سنگولر آیا. ٹھیک ہے, جو مفعول جس کی بات ہو رہی ہے مفعول. نبیلہ اس کو سمجھانے کی کوشش کریں فاعل مفعول سے. مجھے یہ بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے ویسے. ایسے نہیں آ رہی. دیکھیں یہاں پہ جاہدہ پہ یہ ڈوئل لگایا. ٹھیک جی ہے, وہ ڈوئل تھے اور وہ کر رہے ہیں کام کوئی. ٹھیک ہے, وہ کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جاہدہ میں کیا کون چھپا ہوا ہے؟ والدین ہے نا, والدین کے لیے والدین کوشش کر رہے ہیں تمہارے اوپر. ٹھیک ہے, تو کا تو بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. کا وہاں پہ آئے نہ آئے, اگر جاہدہ بھی لکھا ہوتا تو وہ بات کلیئر ہو جاتی. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ توتے فلا توتے, یعنی کہ یہ کون ہے؟ توتے کون جو ہے؟ یہ بیٹا ہے. رائٹ, بیٹے اولاد کو کہہ رہے ہیں. اولاد کے لیے جو یہ توتے ہما والدین کے لیے, والدین کے لیے جی ان کی اطاعت مت کرنا. ٹھیک ہے, یعنی کہ پیسو میں اگر آیا تو پھر اگر یہاں پہ کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر یہ دنیا سے نہیں ہے تعلق, یہاں پہ ہمیں کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر مفعول بعد میں باہر آیا ہے تو اس کے لیے سنگولر فیمینن استعمال ہوگا. تو یہاں پہ سنگولر فیمینن استعمال ہوا ہے کہ ان کی اطاعت مت کرنا. آلدو وہ جو لڑکا تھا وہ اپنے لڑکے سے بات کر رہے تھے. ٹھیک ہے, ابھی تو اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں نا کہ اگر والدین کوشش کریں, ابھی تو اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں, لیکن توتے کا مطلب کیا ہے؟ اولاد کو کہہ رہے ہیں نا کہ پھر ان کی اطاعت مت کرنا. اللہ تعالیٰ اولاد کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تمہارے والدین شرک کی طرف وہ کرے تو تم ان کی اطاعت مت کرنا. تو اطاعت مت نہ کرنا, تو اطاعت کون نہیں کرے گا؟ لڑکا نہیں کرے گا نا, اولاد نہیں تو کرے گا, لڑکا تو اولاد نہیں کرے گا. مطلب اگر وہ تمہیں شرک کی طرف راغب کریں تو تم ان کی بات نہیں ماننا. ہاں تو والدین ہما جو ہے, لیکن اولاد والدین کے لیے انیلا, مؤنث ہے. جی جی ہاں والدین کے لیے انیلا, مؤنث. اولاد جی یہاں جی پہ نہیں تھی. یا بنیا ایک لڑکا تھا ان کا. اچھا ٹھیک ہے, جی جی تو ایک لڑکے ہی کو ہدایت, وہ جو پوری ہم نے سورت پڑھتے چلے آئے ہیں, ہم اس میں ایک ایک لڑکے کو پڑھائے. رائٹ, ایک ہی جی جی لڑکا ہے تو وہ تتی او ہونا چاہیے تھا نا, یا اس کی مجزوم فارم ہونی چاہیے تھی. یہ جو فیمینن فارم آئی ہے اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ہما کی وجہ سے ہوئی ہے. ٹھیک, کیونکہ اب دو ہو گئے نا, اب دو میں کنفیوژن ہوا. اب دو مفعول اگر یعنی کہ نان عاقل تو نہیں, پلورل ہے, تو اس کے لیے سنگولر فیمینن ہی آئے گا. والدین کے لیے آ رہا ہے نا ہما.
والدین کے لیے آ رہا ہے پیسو میں. ہاں لیکن تُتے جو ہے والدین کے لیے, ہاں والدین کے لیے آ رہا ہے. یو آر رائٹ. ان کی اطاعت نہیں کرنا, ان کی اطاعت نہیں کرنا. والدین کی نہیں کرنا. ٹھیک, تو اس کو اب یہ اس کی گردان میں آپ کو فیمنن لے کر آنا پڑے گا, تو وہ لے آئیں گے آپ لوگ. یہ صفیہ شبنم لے لائیں آئے گی. گی, نہیں سوری, شبنم لائیں گی. شبنم کو فیمنن آ گیا. مجھے معاذ آتا ہے مزارے میں تھوڑا یہ سا. تم کو کس نے بتایا کہ مجھے فیمنن آ گیا؟ سو فیمنن کا یہ ہے کہ مظلوم بھی تو ہوا ہوا ہے ساتھ میں. ساتھ میں مجزوم بھی ہوا ہے, تو سونے پہ سہاگا ہو گیا یہ. لیکن آپ نے آج بہت مشکل آیت لے لی بھائی. لیکن تو یہ اس کو کتنی دفعہ آیا گا قرآن میں توتی, یہ اس طرح مجزوم؟ آیا ہے, آ رہا ہے, کئی دفعہ آ رہا ہے. تو لیکن فیمنن میں کتنی بار آ رہا ہے یہ اچھا سوچنے کی ہاں. بات ہے. لیکن چلیں کوئی بات نہیں, سیکھ لیں آج آپ. مضارع میں اگر تو ان کی اطاعت تو پھر ہو, یعنی کہ ان کی اطاعت نہ کرنا. اوکے, یہ اور اس سے بھی زیادہ. تو کفرہ ہی کو لے کے چلتے ہیں, ٹھیک ہے سنیں تو یہ صفیہ, جی. ان کا تو سیم ہی ہوتا ہے نا, کیا کہتے ہیں, مونس کا. ہاں یہاں کا جو ہے تیسرا والا جو ہوتا ہے نا تم کے صیغے کا, وہی ہوتا ہے ان کا مونس مضارع میں. وہ کس صیغے کا. ہاں تو یہی چیز ہاں مونس ہو جاتی ہے اتنا. جی صحیح کہہ رہی ہیں آپ, ٹھیک ہے. تو کفرہ اور یکفرو, کفرہ سے لے کے چلتے ہیں تاکہ آپ کو آسان ہو. یکفرو, ٹھیک ہے. اور اگر اس کا فیمنن ہوگا وہ ہو جائے گا تکفرو, تیز سے ہو جائے گا. اور اتفاق سے یہ سنگولر, اور یہ تم کے اس میں آتا ہے, اور تم کے اس میں بھی آتا ہے, اور وہ کے اس میں بھی وہ کس میں مونس ہو جاتا فیمنن ہے, کے اس میں بھی آتا ہے, اور وہ مذکر میل کے تم. اس میں, ہاں اس میں آتا ہے, ٹھیک ہے. تم کے اس میں بھی آتا ہے اور فیمنن کے اس میں بھی آتا ہے. تو یہ وہ ہے کہ ان کی اطاعت نہ کرنا, لیکن یہ سنگولر ہو گیا, کیوں؟ ہما کی وجہ سے. ٹھیک, تو اب تطیعو کا اب رہ گیا مجزوم کا. اس کے لیے ہمیں مجزوم لا کی وجہ سے نہیں ہو رہا, لا بھی تو آ رہا نا لا کی وجہ سے تو ہو رہا ہے. ہاں مجزوم ہو رہا ہے لا کی وجہ سے, لیکن وہ اس کا فارم دیکھنا ہے نا ہمیں, یہ فارم کیا بن گیا. تو فارم ہو جائے گا, یہ آپ لوگ یہ فارم تو 4 ہے, میں نے چیک کی ہوئی ہے. ہاں اس کے یتو ہو جاتا ہے. یہ مجھے جو ہے نا, ہاں پیسو میں, یہ پیسو نہیں ہے تو اس میں اس لیے میں کنفیوز ہو رہی تھی. نبیلہ پیسو میں ہے یہ, اس کے پیسو میں یہ ہے تاکہ ایکٹیو میں یہ نہیں ہے. یہ تو فورتھ فارم ہے نا, عطا ہے. یہ بتایا سے قالا کا یقیلو تھا نا شاید فارم 4 میں, اسی طرح فارم 4 میں. یہ تو فارم 4 ہے نا, عطا سے ہے, عطا سے یہ گردان کروائی بھی ہے, میرے پاس ہوئی بھی ہے ڈائری میں. نہیں, اس یوتے ہولڈ آن, ٹھیک ہے یوتیو, یا
تو یوتی او تتی او کا مجزوم ہوا تو یہ اڑ گیا اور عین پہ جزم آ گیا تو تے. یو آر رائٹ. اس کا یہ بھی اڑے گا ویک لیٹر اور اس کے عین پہ ہو جائے گا مجزوم ہو گیا. تو تے تو تے. تو یہ تھوڑا سا مشکل کانسیپٹ تھا. یہ مجزوم بھی ہے, مجزوم کرنا بھی مشکل. اس کو مجزوم میں اس کے دو لفظ گر رہے ہیں. یوزولی اس کے آخری لفظ پہ جزم لگ جاتا ہے, رائٹ. یہاں پہ آخری لفظ کے اوپر جب جزم لگے گا تو اس کو یہ پسند نہیں ہے, یہ ویک لیٹر ہے, تو وہ اس کو بھی گرا دے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہو جائے گا تو تے. ایکچولی کیا تھا, تو تی او. تو تی او کون سا والا تھا؟ فیمینین تھا. کیوں فیمینین تھا؟ کیونکہ ہما آ رہا ہے وہاں پہ. اور اس کا جو پیسو ہے نا صفیہ, سوری آپ کی بات کاٹتے ہیں, اس کے پیسو میں نا, پیسو میں یوتا او ہے, الف لگ رہا تھا پیسو میں. الف لگ رہا ہے, اوکے. ہاں, یہ ویک لیٹر کا تھا تو اس میں فارم 4 میں یا لگ رہا ہے, تو اس لیے پیسو نہیں ہے. ٹھیک ہے, گڈ. ڈائریکٹ ایکٹیو ہے. تو شبنم کہہ رہی تھی پیسو ہے. شبنم آپ کہہ رہی تھی پیسو ہے. شبنم ہاں کہہ نہیں رہی تھی, میں پوچھ رہی تھی نفینا سے کہ دراصل اس پہ پیش تھا نا, تو جی مجھے لگ رہا تھا کہ شاید پیسے کو ہو نفینا سے ہاں, پوچھ رہی تھی نا. پاسبلٹی تھی کہ ہو سکتا تھا. جی, لیکن اس میں پیش لگ رہا ہے تو, لیکن اس میں نبیلہ صحیح کہہ رہی ہیں, الف لگا. الف لگتا ہے جی. پیسو ویک لیٹر کے پیسو میں الف لگ جاتا ہے مضارع میں. ٹھیک ہے, گڈ جاب. تو ارم وغیرہ آپ پریشان نہ ہو, آپ کو دوبارہ کرائیں گے یہ والی. نغمینہ دوبارہ کریں گے. ہاں نہیں ابھی ان کا نہیں ہے, یہ لوگ ویک لیٹر پہ نہ ہو, یہ لوگ وہاں پہ پریشان. فوکس نہ کریں, پریشان نہ ہو. ہاں, ہاں آپ ٹھیک ہے, کو چھوڑ دیں ابھی. ٹھیک. اگلا کریے. کہاں تک پہنچ گئے تھے؟ بس صاحب ہما. جی, یہ بھی بالکل سیم وہی چیز آ گئی نا, فارم 3. فارم 3 سا سواد الف. ٹھیک ہے, صاحبہ سے صاحب ہو گیا نا, صاحب ہو گیا. فعل امر. پہلے امر کیوں کہہ رہی ہیں آپ؟ مطلب صحابہ ہے نا, اور رہے ان کے ساتھ. اچھا, یہ حکم ہے, رائٹ. ان کی, تو پھر اس کو بھی, پہلے والے کو بھی فعل امر ہونا چاہیے تھا. ہاں ہونا چاہیے تھا, لیکن وہاں پہ نہیں ہے. واو. پہلا والا ہے کہ ان کی آپ اطاعت نہ کرو, تو یہ بھی امر ہونا ہی چاہیے ہونا تھا. چاہیے, ہونا تو امر ہی چاہیے تھا. اوکے, ناؤ اٹس انٹرسٹنگ. اس کا امر دیکھیں آپ, فارم 4 کا. فارم 3 کا یہ صاحب جو ہے نا, یہ فارم 3 ہے. فارم 3 ہے. تو تے تو امر نہیں ہو سکتا, کیونکہ تے گر جاتا ہے, تو تے تو گرا نہیں ہے, تو وہ امر ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے, یہ صاحب ہما امر ہے. اچھا, یہ انٹرسٹنگ ہے. یہ میرا ہوم ورک ہے کہ توتے کیوں نہیں امر ہے. ٹھیک ہے, ہاں ہونا تو یہ بھی چاہیے تھا کہ ان کی اطاعت نہیں کرنا نا, یہاں پہ شرک کے معاملے میں اطاعت نہیں کرنا. ہاں, لیکن ساتھ یا آ تو گیا کہ دونوں دنیا امر کے ہونے چاہیے کاموں. تھے, یا ہاں دونوں مجزوم ہونے چاہیے تھے. تو یہ کیا ہو گیا؟ کیا یہ مجزوم نہیں ہو سکتا؟ لیکن کیا یہ اب آپ چیک کر لیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ دونوں ایک جیسے ہونے چاہیے تھے. نبیلہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ہاں ویسے تو ایسے ہی رہا ہے کہ مجزوم ہونا چاہیے. مجزوم ہونا چاہیے, لیکن مجزوم صاحب ہولڈ آن, ایک اور یہ
साहिब कौन सा है? माज है, माज तो मजजूम नहीं हो सकता। हाँ Only हाँ सही बात है। oh my God. اور जुमले का जो वो है ना, वो भी पहला जो शुरू है ना, वो बात यहाँ पे खत्म हो गई तुती हुमा पे, यानी कि शिर्क के मामले में उनकी अतात नहीं करो, ये बात यहाँ खत्म हो गई। खत्म अब हो आगे गई और उसके बाद अब दूसरा, यहाँ दूसरी शुरू हो रही है, दुनिया के मामले में उनके साथ अच्छे से रहो। ठीक है, शिर्क ना करो। और वाह, अब हाँ, एक नफी और है और एक पॉजिटिव है, और एक हाँ, तो तय है, यानी कि शिर्क का जब भी वो, यानी कि वो टाइम डिपेंडेंट है, ठीक है। अभी वो मुशरिक हैं तो शिर्क की वो कर रहे हैं, वो बाद में आपके रहम सलूक से मुसलमान भी हो सकते हैं, जाहिर है, पेरेंट हैं, जाहिर है कभी आपकी बात वो सुनने भी लग जाएं, ठीक है। साहिब हुमा ये यूनिवर्सल है, देखें ये माज है, ये नहीं बदलेगा, ये चाहे वो मुशरिक हो चाहे वो कुछ हो, आपको उनके साथ रहम करना है। सो ये माज है। अब ये जब माज है तो ये वो नहीं हो सकता, इस मजूम नहीं हो सकता, क्योंकि मजूम तो सिर्फ मुजारे हो सकता है, ठीक है। तो आ गई, लाइक अब हमें एक्सप्लेन करने की जरूरत, मेरा होमवर्क गया, खत्म हो गया, राइट, गुड जॉब। तो तोते हुमा यहाँ पे जो है वो एक कॉन्सेप्ट खत्म हो रहा है, और एक कॉन्सेप्ट जो है टाइम डिपेंडेंट है, कि वो आज मुशरिक हैं कल को मुशरिक ना रहे, राइट। अभी मुशरिक है ना, अगर आप उनसे अच्छा सलूक करते रहेंगे, उनको बोलते रहेंगे कि आप मुसलमान हो जाएं, जाहिर है आपके पेरेंट्स हैं, आप उन्हें भी जन्नत में ले जाना चाहेंगे, लेकिन वो मुसलमान हैं कि नहीं है, कुछ भी हैं, वो साहिब हुमा, उनके साथ आपको दुनिया में रहना है, किसकी तरह? मारूफ की तरह, काइंडनेस के साथ, ठीक है। तो ये एक लिहाज से बहुत बड़ी लर्निंग की वो है वालिदैन के लिए, कि अगर वो मुशरिक भी हैं तो आपको उनके साथ काइंडनेस करनी है, ठीक है। और इस ये हुक्म चेंज नहीं होगा कभी भी, राइट। तो उस पे यहाँ पे एक बार सूरह लुकमान पढ़ रहे थे, तो एक बच्ची है यहाँ पर, नाम तो मैं नहीं लूंगी, तो वो कहने लगी कि अगर माँ बाप बहुत इरिटेटिंग हो, इतने इरिटेटिंग हो कि शी इज प्लानिंग टू मूव आउट, राइट, लाइक आई मीन कनाडा में मूव आउट कर सकते हैं। तो जब उसने ऐसा कहा तो फिर मुझे स्कॉलर के पास जाना पड़ा कि भाई ये यहाँ के बच्चे हैं, कनाडा के, वो माँ बाप की झकझक बर्दाश्त नहीं करते। तो स्कॉलर ने कहा कि उससे कहो कि ये अल्लाह का हुक्म है, वो चाहे, अब उसकी मर्जी है कि वो अल्लाह का हुक्म माने वो लड़की या ना माने, ठीक है। तो अब ऑप्शन क्या है कि आप पूरा कुरान पढ़ते हैं, बाकायदा हजाबी माशाल्लाह लड़की वो, लेकिन वो, उसके कहने का मतलब है कि माँ बाप बहुत इरिटेटिंग है। क्या कहती है वो? क्या वो ऐसा कह सकती है? आई डोंट थिंक सो, नहीं कहना चाहिए। तो इस लिहाज से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि ये बच्चों को जरूर पढ़ाई जाए ये, क्योंकि कुछ बच्चे जो हैं फिर अल्लाह का हुक्म को डिनाई कर देते हैं, माँ बाप को इरिटेटिंग समझते हुए, या उनकी बात ना मानते हुए, या उनके साथ काइंड ना होते हुए। यानी कि मूव आउट का मतलब है कि आप माँ बाप को तकलीफ होगी अगर आप उनके साथ मूव आउट हो गए, राइट। जी, अभी और भी वो हैं इसमें एग्जैक्टली, हाँ, चले चले बताएं अब और व्यूअर। हाँ, ठीक है, ये हो गया ना, वाह साहिब हुमा फिर दुनिया मारूफन, और रहें उनके साथ दुनिया में अच्छे से, ठीक काइंडनेस है। के साथ, रहमदिली से। आगे आ गया वक्त तभी, अब ये आ गया फिर फिर आ इत्तबा, गया। इत्तबा यत्तबिउ, फॉर्म 8 आ गई, फॉर्म 8 आ गई, ओके। तबीआ से, और ये मजूम है कि अमर ये है कि फेले क्या अमर, है? फेले अमर, फेले अमर। अमर है, ओके, ठीक है। अब ये ना, ये वाली बात तो यहाँ खत्म हो गई मसरूफन पे ना, दुनिया में रहे अच्छे से, फिर वापस वक्त तभी, फेले अमर आ गया, सबीला, राह, हाँ, मन, और जो, अनाबा, अनाबा फिर आ गया फॉर्म 4 वर्ब, नून वाव बेस का रूट वर्ड है,
yeah and So, हाँ follow the path of whom who turns, हाँ ठीक है, उसको फॉलो करो जो मेरी तरफ रुजू करे, रुजू करे, ठीक अनाबा है। रजू करना, फॉर्म 4 आ गई। ये तो माँ से पहला ही लफ्ज है अनाबा। तो अच्छा ये जो है वो तभी आया ना, तो इसमें अलिफ नहीं लगा। अमर में अलिफ लगना जरूरी नहीं होता। नहीं अलिफ लगा हुआ है, लेकिन वो हमजातुल वसल की वजह से वाव से मिल रहा है, ठीक है, लेकिन अलिफ ड्रॉप नहीं हुआ है। अच्छा सही सही सही, ठीक है। सही। इत्ताबे वो तजवीद का रूल अप्लाई हो गया, ठीक है, वो आसान होता है। हो गया वत्तबी सबीला मन अनाबा इलैया, इलैया मेरी तरफ, उसके रास्ते पर चलना जो मेरी तरफ रुजू करे, ठीक है, ठीक है। सुम्मा फिर इलैया मेरी तरफ, मर्जिउकुम ठीक है, लौट कर आना है, नाउन आ गया ना, मीम की वजह से नाउन है, ठीक है। वा उन्नब्बिउकुम, ये भी फॉर्म 4 आ गई, ठीक है। ये फॉर्म 2 है, बा पे तजदीद है ना, फॉर्म 2 है। नबा, नून बा हमजा जो है रूट वर्ड हो गया, ठीक है। नब्बा से नब्बी हो गया ना, उनब्बी उकुम है, फा पस हो गया, मजारे आ गया, ये जो है ना युनब्बी उकुम से अलिफ वाला वो आ गया, उनब्बी उकुम। अल्लाह ताला कह रहे हैं बस खबर दूंगा मैं तुमको, ठीक है। हाँ कुम हो गया तुम, और अलिफ हो गया मैं, ठीक है, ये हो गया फॉर्म 2 पहले फॉर्म मजारे, 2, ठीक है। भी जो है हाँ फॉर्म 2 का मजारे हो गया, ठीक। बेमा इस चीज की, तामलूना ये तो आसान है ना, अमीला का मजारे है, अमील का यामलू यामिलूना तामलू तामिलूना, ठीक है। तो ये आप गर्दाने आसान भी हो जब भी आपको लगानी पड़ेंगी इनके लिए, ठीक है। पूछ लें अमीला तो लगा दूंगी, बहरहाल ठीक लगा देते हैं। हाँ लगा दीजिएगा आप इनके लिए। अच्छा, अब अगर बाकी लोगों ने चले जाना है तो चले जाएं, लेकिन आयत नंबर 2 जो है आप इनके लिए कर दीजिए, ताकि इनका एक आयत आप अगली किया करेंगी, 1-2 आयतें पिछली किया करेंगी, ठीक है। तो मैं 2 पे ले आई हूँ, अब ये 2 से पढ़ेंगी तो इनको समझ आता जाएगा, और एट अ पॉइंट आपको शायद 15वीं भी इनके लिए दोबारा दोहरानी इंशाल्लाह, ठीक है, जब वक्त आएगा तो अभी इनके लिए आप, ये आप लोगों के लिए, नए लोगों के लिए, तो बहरहाल आपने देखा तो मुश्किल तरीन आयत जो अभी तक आई है नगमीना के लिए वो 15वीं थी, जी ठीक है, और आसान है, और ये हाँ ये कर दीजिए आप दूसरी वाली इनके लिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरी लाइट नहीं थी तो मैंने, लाइट ही नहीं है हमारी, तो मोबाइल डेटा कुछ थोड़ा सा चला, वो सेशन रिकॉर्ड हो गया है, आज हम लगाएंगे, आप रिकॉर्डिंग सुन लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ठीक। तो ये दूसरी आयत कर रही हैं, ये क्योंकि नए लोग आपके साथ आ गए हैं, अब आप लोग अपनी जो कर रहे होंगे उसमें आपको पुरानी भी प्रेजेंट करनी पड़ेगी इनके लिए। नगमीना शुरू हो जाइए। बिस्मिल्लाह। अच्छा ये आपने पढ़ाया होगा इन लोगों को जालिका और तिलका ना? जी वालेकुम सलाम जी। तो आप लफ्ज हाजा भी पढ़ाया था, हाजा का मतलब था ये, और जालिका और तिलका पढ़ाया था वो, ठीक है। तो तिलका जो था ये मुअन्नस के लिए था, ठीक है, तो तिलका यहाँ पे वो, लेकिन है आगे आयातुल किताबिल हकीम, कुरान करीम का जिक्र आ रहा है, तो इसलिए रिस्पेक्ट की वजह से हमने यहाँ हाजा नहीं लिखा, मतलब कुरान में हाजा नहीं लिखा गया,
तिलका लिखा है, लिखा गया है, बिल्कुल सही, माशाल्लाह। ओके, पुराने हकीम खास किताब है इसलिए तिलका लिखा है। आयात जमा है गैर आकिल की, ठीक है, इसलिए जालिका भी नहीं लिखा, तिलका लिखा है। ठीक है, जब जमा हो तो फिर मोनस लगता है ना, जमा से पहले जमा हो तो हाँ सिंगुलर लगता है, लाइक ये गैर आकिल जमा थी, हाँ, इसमें सिंगुलर मोनस लगता है। तो यहाँ तिलका, यहाँ पे उलाइका क्यों नहीं लगाया, आयात हैं इसलिए नहीं लगाया कि ये गैर आकिल जमा है, तो इसके लिए सिंगुलर ही इसमें इशारा इस्तेमाल होता है। ठीक है, आयात बहुत सारी हैं, आयात आया की जमा है। ठीक है, एक आया होती है और आयात, तो हम कह रहे हैं तिलका, तो ये प्लूरल है तो हमने प्लूरल इसका इसमें इशारा नहीं लगाया, क्योंकि ये अरबी का अस्लूब है, जहां भी आप देखेंगे प्लूरल के साथ सिंगुलर आता है। ठीक है, अल किताब अल हकीम, अल किताब और अल हकीम दोनों नाउन है। अल से पता चल जाता है, जब अल लगा हो तो वो नाउन होते हैं, नाउन की पहचान अलिफ लाम लग जाता है ना। ठीक, या तो तनवीन होती है या अल लगता है। तो ये वाली आयत आप लोगों के लिए मुश्किल थी? नए लोग कौन नहीं, कौन आसान है ना ये? हाँ, हकीम हो गया, हिकमत। ठीक है, ये आयतें पुर हिकमत किताब की हैं। ठीक है, हिकमत वाली किताबिल हकीम, ये आयतें पुर हिकमत किताब की हैं। हाँ, इसमें और भी बता दीजिए कि ये आयत में कोई वर्ब नहीं है। जी, कोई वर्ब क्या नहीं मतलब? हाँ, तो क्योंकि मतलब ये इसमें आयत चेंज नहीं होती, जो है इसमें चेंजेस नहीं हो सकती ना, चेंजेस नहीं हो सकते। कुरान हर जमाने किताब के की लिए, आयत, हर जमाने के लिए, हर जमाने के लिए। ठीक है, तो आप ऐसी आयत जो अल्लाह से रिलेटेड होंगी, कुरान से रिलेटेड होंगी, वो आप देखेंगे उसमें वर्ब बिल्कुल नहीं आएंगे। ठीक है, जैसे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, राइट, ये क्या है? इसमें कोई वर्ब नहीं है, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है। ठीक, और वो थी हमेशा से तारीफ अल्लाह की है और अल्लाह ही की तारीफ रहेगी, राइट। तो ऐसी आयतों में कभी भी वर्ब नहीं मिलेगा आपको। कोई सवाल है तो पूछ लीजिए आप। सेकंड आया पे नाउन है, आगे भी नंबर, आगे भी नाउन है। अच्छा, छोटी सी है, हुदन ठीक है, व रहमतल लिल मुहसिनीन। तो ये भी तनवीन आ गया, नाउन है। हिदायत ये नाउन है, ठीक है। वा का मतलब और, रहमत लिल मुहसिनीन, रहमत मोहसिनीन का मतलब होता है हाँ, नेक लोगों के लिए ना। हिदायत और रहमत है नेक लोगों के लिए। हाँ, ये बहुत जरूरी है। ये कुरान है, आयात हैं, और ये हिदायत किसके लिए है? सिर्फ मुहसिनीन के लिए। अगर मुहसिन नहीं है तो हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी कुरान के करीब आने की। ठीक है, तो हमें अपने हर काम में एहसान करना है, राइट। लाइक एहसान का मतलब उसे खुश उसलूबी से करना है। नमाज पढ़ने वाले भी, नमाज भी एक हसना है, ज़कात भी हसना है, फराइज इबादत हसना है, हकूकुल इबाद हसना है। ठीक है, तो मोहसिनीन के लिए हिदायत और रहमत है। अगर मोहसिनीन नहीं होते, मुत्तकी नहीं होते, जो जो क्राइटेरिया हैं वो नहीं होता, तो फिर हिदायत भी नहीं मिलती, राइट। जैसे मैंने आपको लाइव एग्जांपल बताई, जो कि मैंने एक्सपीरियंस किया और मुझे जाना पड़ा स्कॉलर के पास पूछने के लिए, कि होते हैं कुछ माँ बाप, लाइक थोड़े से, या तो उनकी बीमारी होती है, तो फिर वो एहसान नहीं रहता, वहां पे एहसान नहीं रहता। तो अब वो वाली आयत जो है उन बच्चों को समझ नहीं आ रही, क्योंकि वो अभी हिदायत पे नहीं है। ठीक, आगे करवाऊंगी रहने तो, आप बताएं। नहीं, बस काफी है, बस 2 आयतें। ठीक है, तो हम इसकी रिकॉर्डिंग को, पहली तो है 3 हो गई माशाल्लाह। हाँ, पहली 2 तो हाँ, तो माशाल्लाह नाजिश हैं, इरम हैं और शाजिया सिद्दीकी, तीनों हैं माशाल्लाह। तो आप लोगों को
مشکل آئی نو 15 آیت آپ کے لیے مشکل ہے، لیکن نغمینہ آپ کے لیے دوبارہ کریں گی جب اس پہ آئیں گی، تو آپ فکر نہ کریں، ٹھیک ہے؟ جی اگر آپ کو پہلی ہاں صحیح، ہاں اس پہ یہ لوگ نہ پریشان ہو. ہاں بالکل پریشان نہ ہوں کہ وہ ان کو بھی مشکل لگ رہی ہے، کیونکہ پہلی بار انہوں نے ڈیول کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یوزلی اگر یہ مجزوم ہوتا ہے تو مجزوم یعنی کہ ماض ہوتا ہے تو ماض چلتا چل جاتا ہے، وہاں پہ ماض اور مضارع کا بھی کمبینیشن آ گیا، ٹھیک ہے؟ تو ایک چیز مجزوم ہو رہی ہے، دوسری چیز امر ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ مضارع مجزوم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا سا مشکل کانسیپٹ تھا، یہ اچھی آیت ہے آئندہ کے فیوچر کے ٹیسٹ کے لیے، رائٹ؟ تو بہترین، آپ کا سیشن ریکارڈ ہو چکا ہے، اس کو میں ریکارڈنگ کو بند کر دوں تاکہ